Lodge, Bangalore to Hyderabad Road, backside of new bus stand near Sandarshini Hotel, National Highway, Chamwalis, Jarchalla. हमारे यहाँ AC रूम्स, नॉन AC रूम्स, सिंगल रूम्स, डबल रूम्स, स्वीट रूम्स, शादी ब्याह और दीगर तकारीब के लिए डॉर्मेटरी हॉल वाजिबी दामों पर तमाम तर सहूलियात के साथ मौजूद हैं। 24 घंटे गर्म और ठंडे पानी की भी सहूलत मौजूद है, इस्तेफादा हासिल करें। मजीद तफसीलात के लिए फोन नंबर 9652181787 या फिर 8499880847 पर रब्त पैदा करें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, NH TV में आप सभी का इस्तकबाल है। बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी MPO सदर कुल हिंद मजलिस की हिदायत पर आज जरचले हल्क़े असम्बली के लिए एक नई कमेटी का इंतखाब किया गया, जिसकी क़यादत हैदराबाद के इलेक्शन इंचार्ज समद बिन अब्दाल और यूनाइटेड डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेटर जाबिर बिन सईद ने की। जरचला मजलिस बल्दिया के तमाम वार्ड्स की नई कमेटियां तश्कील दी गई। सदर की हैसियत से डॉक्टर जाकिर अली, KM यासिर मोतमद, अनवर अली, मोहम्मद जाहिद अब्दुल कवी, जॉइंट सेक्रेटरीज सैयद सोहेल कादरी काजिन का इंतखाब अमल में आया। बाद अज़ां एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से मुखातिब करते हुए कहा कि आज तेलंगाना रियासत में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन पार्टी को मजबूत बनाने के लिए इन नए कमेटियों की तश्कील दी जा रही है, जिसके तहत आज जरचले हल्का असम्बली का दौरा किया। इस नई कमेटी को सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन अनकरीब रोजनामा एतमाद अखबार में शाये करेंगे। उन्होंने जरचला मजलिस कायदीन से अपील की कि आप सब मिलजुल कर पार्टी को मजबूत बनाने में अपना रोल अदा करें और आपकी दिल को बड़ा करके काम करना चाहिए और आवामी मसाइल पर खुसूसी तवज्जो देना चाहिए। इसके अलावा मुस्लिम अक़लियतों के मसाइल पर तवज्जो देते हुए मुस्लिम भाइयों का खास ख्याल रखने की सख्त हिदायत दी गई। इन्हीं की वजह से हम लोग को हर चीज की तरक्की मिल सकती है और अल्लाह भी खुश होता है। हाल ही में असम्बली के इजलास में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के फ्लोर लीडर अकबरुद्दीन अवैसी ने चीफ मिनिस्टर को तेलंगाना रियासत के मसाइल से वाकिफ करवाया, जिस पर रेवंत रेड्डी ने बहुत जल्द इन मसाइल को हल करने का तयखुन दिया। लिहाजा आप लोग भी आवाम के साथ रहें। इंशाअल्लाह आने वाले सरपंच मजलिस बल्दिया के इंतखाबात में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन हिस्सा लेगी। एक सहाफ़ी के सवाल पर उन्होंने मजलिस के कारनामों के मुताल्लिक़ भी वजाहतें पेश की। बाद अज़ां डॉक्टर जाकिर अली, KM यासिर ने भी मुखातिब किया। इस मौके पर डॉक्टर जाकिर अली, KM यासिर ने मेहमानों का इस्तकबाल किया। इस मौके पर जरचला मजलिस बल्दिया के कारकुनों की कसीर तादाद मौजूद थी। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन, चाहे वो शहर हो या अदला हो, चाहे वो वार्ड हो, चाहे मंडल हो, बूथ वाइज कमेटीज़ का तश्कील जो है अमल में लाती हैं और जो है उसका बाकायदा मेंबरशिप कर जो है आवाम की राय तलब करते हुए उनकी राय हमवार करके जो है उन्हीं की मर्ज़ी के एक सदर को जो है उस वार्ड के लिए और उस बुथ के लिए जो है मुंतखब करती हैं। तो यहाँ पर शहर रुकन असादी का काम मुकम्मिल हुआ था और वो काफ़ी जो है ना अरसे से पेंडिंग था और वो रुकन असादी के बाद में यहाँ हम लोग जो है यहाँ पहुँचने के बाद राय हमवार करते हुए 9 वार्ड की जो है कमेटीज़ को जो है यहाँ बनाया गया और इसके अलावा जो है यहाँ की टाउन कमेटी का भी जो है का मियाद ख़त्म हो चुकी थी, उसकी कमेटी का भी नई कमेटी की भी जो है तश्कील अमल में आई है। तो मैं अब आपको जो है आपके ज़रिए मीडिया के जो है हज़रात के ज़रिए ये ऐलान करना चाहूँगा कि टाउन जदीद टाउन जरचल्ला के हल्क़े असम्बली जरचल्ला के तमाम जो है जो कमेटी तश्कील अमल में आई हैं उसमें सदर की हैसियत से मोहम्मद जाकिर अली साहब को जो है सदर तमाम की राय हमवार करते हुए लोगों की जो है राय को हमवार करते हुए डॉक्टर मोहम्मद जाकिर अली साहब को जो है बहैसियत सदर मुंतखब किया गया है और उनके जो है माउनीन के तौर पे मोतमद जो है यहाँ के जरचल्ला शहर जरचल्ला असम्बली कॉन्स्टिट्यूंसी के ख्वाजा मिसबाहुद्दीन यासिर और शरीक मोतमद की हैसियत से मोहम्मद अनवर अली साहब को मुंतखब किया गया है और एक शरीक मोतमद के हैसियत से मोहम्मद अब्दुल खवी साहब को भी मुंतखब किया गया है।
اور ان کے علاوہ محمد زاہد صاحب کو بھی جو ہے شریک معتمد کی حیثیت سے منتخب کیا گیا، اور خازن کی حیثیت سے سید ساحل قادری صاحب کو منتخب کیا گیا ہے، اور اراکین عاملہ میں محمد اسلم سلطان صاحب کو منتخب کیا گیا ہے، اور کمیٹی کے ممبران میں سے جو ہے آر کے راجو صاحب کو بھی منتخب کیا گیا ہے، محمد فردین صاحب کو، اور سید عرفان صاحب، محمد عبدالحادی صاحب، محمد صابر پاشا صاحب، محمد ابرار علی صاحب، یہ تمام کو اراکین عاملہ کی حیثیت سے منتخب کیا گیا ہے۔ میں بحیثیت صدر انچارج شعبہ تنظیم کلہی مجلس اتحاد المسلمین آپ تمام نومنتخبہ جو ارکان کو، ہمارے ڈاکٹر محمد ذاکر علی صاحب اور ان کی تمام ٹیم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور امید کرتا ہوں کہ جو ہے، اور اس کا قطعی اعلان اخبار اعتماد میں نقیب ملت علی جناب الحاج بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب قومی صدر کلہی مجلس اتحاد المسلمین کی جو ہے اس کے ان کا جو ہے اجازت سے ان کی رائے ہموار کرتے ہوئے اس کا جو ہے ان کی اجازت لے کے اخبار اعتماد میں بعد آپ کا جو ہے اس کا اعلان کیا جائے گا، اور اس کے بعد میں یہاں کا جو ہے سرٹیفکیٹ اور جتنے ارکان ہیں ان تمام کو جو ہے نا آئیڈینٹی کارڈ بھی جو ہے نا وہاں سے دارالسلام سے ایشو کریں گے۔ 26 سال میں آپ کی پارٹی یہاں پہ قوم و ملت کے لیے کوئی ایک کام نہیں کری، یہ میرا کہنا ہے۔ دیکھیے میدان میں اسی لیے آپ کی پارٹی کا نام مجلس اتحاد المسلمین نہیں ہے، الیکشن پارٹی ہے۔ صرف الیکشن کے وقت انتخابات 1 مہینہ پہلے 2 مہینے قبل آتی، انتخابات لڑتی، پھر گھر کو چلے جاتی، پھر 5 سال کے بعد دکھتی آپ کی پارٹی۔ اس کا جواب میں دے سکتا ہوں، میں پھر سے دوسرے دیتا ہوں یہاں۔ تو آپ کا جو سوال ہے تو سوال کا جواب یہ ہے کہ یہاں پر جب کبھی بھی مسلمانوں کے مسائل پیدا ہوتے ہیں تو جس طریقے سے آپ بولے کہ ہماری پارٹی کام نہیں کرتی، بلکہ یہ ہے کہ سوائے مجلس کے کوئی اور کام نہیں کرتا، یہ بھی ثبوت ہے۔ کیونکہ آپ دیکھ لیجئے جب کبھی بھی یہاں کے بڑے مسائل اٹھے ہیں وہاں پر صرف اور صرف مجلس ہی وہ آواز اٹھانے والی پارٹی ہے، باقی کے لوگ سیکولر نام سے سب اپنے آپ کو بن کر لے کے رہتے۔ یہ ایک ہی پارٹی ہے جو جا کر جو ہے نا اس کی نمائندگی کرتی ہے، چاہے وہ یعنی عید کے مسائل ہو، جانوروں کے، یا کبھی بھی کوئی اور مسئلہ ہو، عیدگاہ کا مسئلہ ہو یا مساجدوں کا مسئلہ ہو یا درگاہوں کا مسئلہ ہو، ہر مسئلے میں آگے بڑھ کر بات کرنے والی پارٹی صرف اور صرف ایم ہے، اس کے ہٹ کے کوئی نہیں ہے۔ آج جو ہے نقیب ملت علی جناب الحاج بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب قومی صدر کلہی مجلس اتحاد المسلمین و رکن پارلیمنٹ کی ہدایت پر میں اور میرے ہمراہ جابر بن سعید الجابری صاحب کوآرڈینیٹر متحدہ محب نگر ڈسٹرکٹ کلہی مجلس اتحاد المسلمین نے جڑچلے شہر کا دورہ کیا، اور آج یہاں پر جڑچلے کی جو باڈی ہے ممبر سازی کا کام ہوا تھا مکمل طور پہ، اور قریب 9 وارڈوں میں ممبرشپ بھی ہوئی تھی۔ ان وارڈوں میں ابتدائی مجالس کے جو ہے انتخابات کروانا تھا، تو آج ہم نے نقیب ملت کی ہدایت پر تمام کی رائے ہموار کرتے ہوئے ان وارڈوں میں جو ہے وارڈ کمیٹیز کو تشکیل دیا، اور ان وارڈ کمیٹی کے جو منتخبہ نمائندے ہیں وہ حضرات کی رائے طلب کرتے ہوئے جڑچلہ شہر یہاں کی اسمبلی سیگمنٹ کا بھی انتخاب عمل میں آیا، یہاں کی بھی باڈی کو تشکیل دی گئی، اور اس باڈی میں جناب ڈاکٹر ذاکر علی صاحب کو جو ہے متفقہ طور پر
دوبارہ یہاں پر صدر منتخب کیا گیا ہے اور ان کے ہمراہ جو ارکان ہیں ان کا بھی انتخاب عمل میں آیا ہے۔ ہم انشاءاللہ اس کی تفصیلی رپورٹ نقیب ملت علی جناب الحاج بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب قومی صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے حوالے کریں گے اور ان کی منظوری کے بعد اخبار اعتماد میں قطعی اس کا اعلان کیا جائے گا۔ معمولی ایک بچے کا بھی کوئی اگر مسئلہ ہوتا ہے آپ لوگ وہ آواز لکھ جا کے اگر یہاں کے نام نہاد سیکولر ایم ایل ایس کنے جاتے ہیں وہاں سے آپ کو کوئی جواب نہیں آتا، آپ کے جو نام نہاد سیکولر لیڈر ہے مسلمان وہ بھی وہاں لکھ جا کے بات کرنے کو اس واسطے جھجکتے کہ میں جا کے بولوں گا تو میں میرے قوم کی طرفداری کر رہا ہوں بول کے یہ بدنامی ہوں گی میری بول کے وہ لوگ خاموش جب بیٹھتے نا، جب یہ ایم آئی ایم کے لوگ وہ آواز کو یہاں سے لے کے اسد الدین اویسی محترم صدر صاحب تک وہ آواز لے کے جاتے اور وہاں سے بولتے سو یہاں پر آپ کے ٹاؤنوں کا مسئلہ ہو یا پولیس کا مسئلہ ہو یا کوئی کلیکٹر کا مسئلہ ہو ان کو فون کروا کر وہ کام مکمل کروا دیں۔ یہ مجلس کا کام ہے، مگر یہ کام دکھتا نہیں کیونکہ آپ کے پاس آ کر کوئی بولتے سو بولے اپنے آپ کے کام کرنے کے لیے نہیں بیٹھے بلکہ قوم کا کام بیٹھ کے آرام سے کرتے ہیں اور پھر بتاتے جتاتے بھی نہیں ہیں۔ آپ لوگ سب جانتے ہوئے بھی یہ سوال کرے۔ خیر آپ کا سوال بہت اچھا تھا، ہمارے کو بھی بولنے کا موقع ملا، بجا بھی ہے، ہم بولنے کا بھی موقع ملا۔ صفائی چاہے کوئی بھی مسئلہ ہو جو مجلس پیش کرتی ہے اسی کو، چاہے وہ راؤ کی حکومت ہو چاہے وہ ریڈی کی حکومت ہو، وہی امپلیمنٹ ہوتا ہے اور وہی کام وہاں پر جاری ہے۔ کیا اتنا ہی میں سمجھتا ہوں آپ کے لیے کافی ہے۔ الحمدللہ مجلس کا یہ موقف ہے، مجلس کی ایک طاقت ہے، مجلس جو ہے اقلیتوں کی نمائندہ جماعت تھی ہے اور صبح قیامت تک رہے گی۔ نہ صرف مسلمان بلکہ جتنے کمزور طبقات ہیں، دلت ہو، او بی سی میں ہو یا بی سی میں ہو، ایس ٹی میں ہو، ایس ٹی میں ہو، ساروں کی ایک امیدگاہ آزگاہ پریکٹیکلی اپنے کام کے ذریعے پہچان بنانے والی کوئی قیادت ہے تو وہ نقیب ملت بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب ہے اور حبیب ملت محترم اکبر الدین اویسی صاحب، الحمدللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں سب سے پہلے صدر محترم علی جناب بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب کا اور جناب حبیب ملت اکبر الدین اویسی صاحب کا اور جناب احمد پاشا قادری صاحب کا، ہمارے یونائٹڈ محبوب نگر کوآرڈینیٹر جابر بن سعید صاحب کا، جناب عبدالحادی صاحب کا، اور جو الیکشن میں یہاں پر جو کمیٹی تشکیل دینے کے لیے الیکشن انچارج تھے سمد بن عباس صاحب کا، ہمارے ڈاکٹر ذاکر علی صاحب صدر جرچلہ کا میں شکر گزار ہوں، ممنون و مشکور ہوں کہ مجھ پر جو ہے نا بھروسہ رکھ کر جرچلہ کانسٹیٹنسی کا معتمد جنرل سیکریٹری مجھے بنایا گیا ہے۔ انشاءاللہ اس عہدے کے ساتھ انصاف کروں گا، کوشش کروں گا تو جد و جہد کر کے اس کو پارٹی کو آگے بڑھائیں گا۔ بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کا جو آپ نے مجھ پہ بھروسہ کیا۔ اور دوسری بات، اس کے ساتھ ساتھ جرچلہ کانسٹیٹنسی کمیٹی کے ساتھ ساتھ جرچلہ میونسپلٹی میں 9 وارڈ کا کمیٹی تشکیل دی گئی ہے۔ 9 وارڈ کو جو ہے نا 9 وارڈ کا صدر منتخب کیا گیا ہے۔ 9 وارڈ کے جو ہے نا یہ انشاءاللہ یہ 9 وارڈوں پہ مجلس زیادہ فوکس کریں گی۔ آنے والے بلدیہ الیکشن میں یہ 9 وارڈوں پہ مجلس کا جھنڈا انشاءاللہ لہرایا جائے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج جرچلہ کانسٹیٹنسی باڈی کی جو ہے نا نئی جدید تشکیل دی گئی بھی ہے، یعنی کہ قبل 97 سے جو چل رہی تھی کمیٹی کو پھر سے ایک بار دوبارہ جو ہے نا وہی کمیٹی کو آگے بڑھاتے ہوئے چند نئے افراد کو جو ہے نا اس کے اندر شامل کرتے ہوئے کمیٹی کانسٹیٹنسی کی نئی شکل دی گئی ہوئی ہے۔ دارالسلام سے آئے ہوئے الیکشن انچارج ہمارے سمد بن عباس صاحب اور کوآرڈینیٹر جابر بن سعید صاحب سب مل کے دونوں جو ہے نا الیکشن کانٹیسٹ کر کے یہاں پہ جو ہے سو کمیٹی کو تشکیل دی گئی ہے۔ اس کمیٹی کے اندر صدر ڈاکٹر ذاکر علی معتمد، ہمارے
KM यासर साहब और जॉइंट सेक्रेटरी 3 हमारे अनवर साहब, जाहिर साहब, खबी साहब और ट्रेज़रर जो है सो हमारे सोहेल खादरी साहब और असलम साहब और दीगर मेंबर पार्टी के कॉन्स्टिट्यूंसी के राजू और साबिर और हमारे हाफिज़ हादी साहब, इरफान और हमारे फरदीन साहब, ये सब जो है ना एक 5 मेंबर और दीगर मेंबर्स को भी जो है ना लेने की इसके अंदर इजाज़त है। इंशाल्लाह आगे भी इसके अंदर कमेटी में शामिल करेंगे। और दूसरी बात क्या है बोलो तो वार्ड वाइज कमेटीज़ भी डाले हुए हैं। जटचला, बादेपल्ली, कौरमपेट में जो वार्ड्स में काम करने के लिए सदर, मोहतमर, नायब सदर, जनरल सेक्रेटरी, ट्रेज़रर, ये सब बॉडी डाले हुए हैं। ये सब कमेटी जो है ना इंशाअल्लाह आज से काम शुरू करेंगे। दारुसलाम से जो है ना इन लोगों को ID कार्ड वगैरह आएंगे। पार्टी जो है ना सब मिलजुल के काम करके वार्डों में जीतने की कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह ताला। मेहनत रहेंगे। आप लोगों का भी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और जो है ना पेपर मीडिया, प्रिंट मीडिया और TV वालों का भी जो है ना मैं एक बार अगर कुछ गलतियां हैं हमारे से, तो अगर हमारे से गलतियां हो रही तो भी जो है ना उसका सुधार कर सकते हैं। तो आप लोग अगर हमारे साथ है तो आगे भी हमारी जीत है। अगर आप लोग इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, प्रिंट मीडिया अगर साथ नहीं दिए तो हम भी जो है ना पीछे हो जाते हैं। जटचले में इंशाअल्लाह ताला कई काम हम किए हुए हैं, मीज़ा में भी देखे हुए हैं आप लोग। जटचले के अंदर जो पीरों की मस्जिद आशुर खाना की गड़बड़ होती है तो उसके अंदर बच्चों को लिया के पुलिस स्टेशन में उल्टा जो हुकूमत थी पहले, वो हुकूमत जो है ना वहाँ पे जगह बता दी और इनाग्रेशन भी कर दिए। वो लोग सब चीज़ देने के बावजूद भी बच्चों पे केसा हो गए। उसके अंदर जो है ना मस्जिद इत्तेहादुल मुस्लिमीन जाके वो बच्चों पे जो है ना केसा नवेसर का उन कुछ दिन अरेस्ट नहीं करे सरकार रोक के जो है ना उस पर आवाज़ उठाई। और दीगर जो है ना हाल ही में बुरगुला में जो है ना जो छिल्ले को जो है ना मुस्मार किए थे, वहाँ पे ज़मीन अपनी है बोल के जो गैटन लैंड थी वो उस ज़मीन पे भी जो है ना हम आवाज़ उठा के उसके ऊपर केस बुक करा दिए दोबारा तामीरी करने की। जो है ना वहाँ पे हम वहाँ पे डिमांड रखे हुए जब तक कि आप दोबारा तामीरी नहीं करें आपका केस हम वापस नहीं लेंगे। वो भी FIR हो गया। तो ऐसे कई चीज़ें हैं जो है ना हर चीज़ में जो है ना बुरगुपल्ली का केस वो भी केस हो गया, उसके अंदर पेशी भी चल रही। वो लोग को जो है ना यही बोले कि जब तक कि वहाँ तामीरी नहीं करे जब तक कि जो है ना आपका केस को हम वापस नहीं लेंगे। मस्जिद इत्तेहादुल मुस्लिमीन काम कर रही, और जब तक आप लोग नहीं बताएंगे तो हमारे काम को जो है ना एक फ़ायदा नहीं होगा। हम क्या कर रहे हैं मालूमात नहीं होगी, पब्लिक में मालूमात नहीं होगी। तो मैं बेहतर ये समझता हूँ कि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और प्रिंट मीडिया जो है ना हमारे काम को भी जो है ना आगे तक आवाम तक लेके जाइए और बताइए। इंशाअल्लाह ताला हम हर महल्ले में आज से काम करना शुरू करेंगे। महल्ले में क्या प्रॉब्लम है, कौन से वार्ड में क्या प्रॉब्लम है, किस चीज़ की कमी है, किस चीज़ की तकलीफ से गुजार रहे वो लोग, वो सब चीज़ों में जो है ना हमारे वार्ड वाइज कमेटी की जो सदर है वहाँ की जो टीम है वो टीम काम करेगी। और सदर भी जो है ना होते हुए हम पूरे कॉन्स्टिट्यूंसी के भी जो है ना वहाँ पे पहुँचेंगे। वो तो काम को जो है ना वहाँ पे काम करने की पूरी कोशिश करेंगे। और दूसरी बात हम हुकूमत से भी एक मुतावला करेंगे कि इमाम मौज़न की तनख्वाहें अभी तक नहीं आए हैं, इसके बारे में भी जो है ना कई दफ़ा असम्बली में भी जो है ना आवाज़ उठाई हुई है। अब तक के हुकूमत बन के भी जो है सो 1 साल पूरा कंप्लीट कर हो रहा इनका भी, तो भी जो है ना अभी तक भी इमाम और मौज़न की तनख्वाह नहीं है। इसी के बारे में भी जो है ना हुकूमत से मुताला करते कि तनख्वाह जल्द से जल्द अगर दे तो बहुत बेहतर रहेगा। नहीं बोलो तो इमाम और मौज़न जो है ना रोड पे आएंगे, ये लोग भी जो है ना धरना करने के लिए जो है ना तैयार होंगे। और उससे ज़्यादा हम साबिक़ा जो है ना हर वक्त बकरी ईद जब भी आती है एक मसला पैदा होता है जटचले के अंदर, फलां जो है ना ये अगर बैल को भी लाए तो बैल को भी पकड़ रहे हैं। तो उस टाइम पे भी जो है ना हम जाके पुलिस स्टेशन में बात कर रहे हैं, DSP से बात कर रहे हैं। अगर हमारे से नहीं हो सकता तो हम दारुसलाम से सालार असद साहब से जो है ना बात करके इस बैलों को छुड़ाने की कोशिश करें। साबिक़ा 40 बैलों को छुड़ाए, यानी कि ऐसे कई केसा से भी जो है ना इस चीज़ को जो है ना हम लोग बचा रहे, ताकि हम जो काम कर रहे लोगों के सामने नहीं जा रहा। तो ये काम इसलिए आज बोलना पड़ रहा हमारे कि हम क्या कर रहे काम। तो जब तक कि कोई महले वाला हमारे में प्रॉब्लम है इस चीज़ को तुम आवाज़ उठाओ, हम खुद जा रहे महलों में क्या प्रॉब्लम है बोलो बोल के। तो आजकल की हुकूमत देख रहे हैं जब कैसी है, जो अगर आवाज़ उठा दिया उसको महले वाले को भी डरा दे रहे, कुछ भी नहीं बोलना बोल के उसको कर दे रहे। ऐसी चीज़ें हो रही। इंशाअल्लाह ताला हम जो है ना इस सब चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए अब हर चीज़ को हम काम करेंगे। इंशाअल्लाह मीडिया तक भी लाएंगे उस काम को, ताकि आवाम को भी मालूम हो कि मस्जिद इत्तेहादुल मुस्लिमीन क्या कर रही।
हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलिए।